सलाम, नमस्ते, गुरु जी की फतेह हो। हेलो बहन भाइयों, आपका होस्ट AJ फ्रॉम शिकागो आपकी खिदमत में हाजिर है। मुझे एक शख्स नजर नहीं आया, कोई एक मुल्क में 100 लोग खड़े हो जाए कि भाई हम भूख हड़ताल कर रहे हैं। लंदन में भूख हड़ताल हो रही है, पेरिस में हो रही है, न्यूयॉर्क में हो रही है, शिकागो में हो रही है। अरे पूरी दुनिया हिल जाए और फौरन वो रुक जाए, लेकिन कौन करे? भूख हड़ताल कौन करे? हलवे मांडे करवा लो। आप देखिए, आपके सामने की बात है। हम भूल जाते हैं, बहुत सारी बातें हम भूल जाते हैं, क्योंकि वो हाजिर जहन का होना बहुत बड़ी बात है। भाई, ये क्रिश्चियन जो हैं और यहूदी जो हैं, यानी ये जो गोरे हैं नीली आंखों वाले बेहद हसीन लोग हैं, ये सब इसहाक की औलादों में से हैं। आप देखिए, फैशन इंडस्ट्री में जितनी भी दुकानें हैं, उसमें जो मैनिकन होता है, यानी कि जो मुजस्सम होता है जिसमें कपड़े पहनाते हैं, चाहे वो लड़की का हो या लड़के का हो, वो गोरी शक्लें होती हैं। यहूदियों में देखिए, मैं आपको हर चीज मुस्तनद बता रहा हूँ, सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं अपने दिल से यही कोई बात कर जाऊँ, मैंने पहले भी कसम खाई थी, फिर खाता हूँ, खुदा की कसम, अल्लाह की कसम, जो कह रहा हूँ मैं सच कह रहा हूँ। मेरी बात पे यकीन आपको करना होगा तो समझ में आएगी ये बात, वरना आप तादाद में रह जाएंगे। देखें, ये वो गोरे हैं जिसे आप क्रिश्चियंस कह रहे हैं, ये पहले यहूदी थे और वहां से मुनकर होके इन्होंने जो है ईसाईयत कबूल की। इसी टाइप के वो लोग थे जिन्होंने अपना धर्म छोड़ के ईसाईयत में चले गए, कुछ मुसलमान हो गए। यहूदियों में आप मजहब छोड़ ही नहीं सकते, मतलब आप चाहें, ये नहीं कि वो आपका वाजिब कत्ल कर देंगे, ऐसा नहीं है। वंस यू आर ज्यू, आप हमेशा के लिए ज्यू हैं। अब आपको इतना इल्म नहीं है और आप जाके कर रहे हो, तो वो टेक्निकली आप वो नहीं, आप आज भी यहूदी हैं। ये जितने क्रिश्चियन, जितने गोरे, जितने यूरोप में, ये टेक्निकली आज भी यहूदी हैं। और ये बात इनके कुछ लोग, बड़े लोग जानते हैं। बहन भाइयों, इसकी एक मिसाल बताऊं। देखें, अभी आप हैरत में आ जाएंगे। आप समझ रहे हैं कि इसराइल इनका मुल्क है। अरे इसराइल से पहले इनका मुल्क अमेरिका है, लेकिन ये 2% पॉपुलेशन में है। ठीक है, बाकी जो गोरे हैं बेसिकली है तो इनके भाई, लेकिन वो क्रिश्चियनिटी में बिलीव करते हैं। धर्म इनसे टूट के निकल गए। और मैंने आपसे क्या कहा, रूहानी तौर पर अगर आप देखेंगे तो वो आज भी यहूदी हैं। यानी कि ये जो इस वक्त हमारी दुनिया है, हमारी कायनात है, ये फिजिकल दुनिया और फिजिकल कायनात हम इसको कहते हैं। अब इसी का रेप्लिका रूहानी दुनिया और रूहानी कायनात भी मौजूद है। यानी कि आप जो इस वक्त यहाँ हैं इस दुनिया में, ऐसे ही रूहानियत तौर पे आप वहां पे भी हैं, लेकिन आप वहां से शुरू होते हैं तो यहाँ पे आपका हाथ हिलता है। ये मैं बड़ी गहरी बात कर रहा हूँ, इसको समझने की जरूरत है, क्योंकि क्योंकि एक ही तरीके से आप जूडिज्म से बाहर होते हैं। वो ये कि अगर आप, इनका एक लॉ है शबात, यानी कि खुदा ने 6 दिन में दुनिया और कायनात बनाई और 7वें दिन उसने आराम किया। ठीक है, यानी कि उसने संडे से दिन शुरू होता है इनका। संडे से दिन शुरू हुआ, 6वां दिन आगे रुका जुम्मे को। जुम्मे की शाम से लेके हफ्ते की शाम तक ये अपने जानवरों को आराम देते हैं, अपने आप को आराम देते हैं। ना लकड़ी जलाते हैं, ना खाना पकाते हैं, ना लिखते हैं। सेल फोन तक उठाना मना है, गाड़ी चलाने तक मना है, अनलेस अनटिल कोई इमरजेंसी हो तो। इसे कहते हैं शबात। और जो इस वक्त नए 300 साल पहले जिन यहूदियों ने अपने उसमें रिफॉर्म किया, यानी कि रिफॉर्म मूवमेंट आई, फिर कंजर्वेटिव ज्यूज आए, ये वो लोग हैं, ये वो रबाई हैं जिन्होंने ये तक अलाउ कर दिए कि हाँ, तुम शबात बनाने की जरूरत नहीं है, तुम उसमें भी जा सकते हो, पार्टियां कर सकते हो, आ जा सकते हो। और नॉन ज्यूज यानी कि जेंटाइल्स, गोया जिसे ये कहते हैं हिब्रू में, आप उनसे शादी कर सकते हैं, क्योंकि इनको मोहब्बत तो हो जाती थी, है तो एक ही लोग। अब क्रिश्चियन से मोहब्बत हो गई, क्रिश्चियन तो क्रिश्चियन है, तो रबाई ने उसके लिए जायज कर दिया। अगर ऐसा हुआ है तो वो ऑटोमेटिक जूडिज्म से बाहर हो गया। जिस वक्त हजारों लाखों ज्यूज जो अपने आप को समझ रहे हैं कि मैं यहूदी हूं, लेकिन उसके खानदान में, जैसे ये नौजवान था, बहुत मुमकिन है इसके खानदान में
دادا دادی کسی نے کسی جینٹائل سے شادی کی ہو، آپ باپ سے نہیں چلتا ہے، ان کی ماں سے چلتا ہے، لیکن کنورژن ان کے الاؤ ہے. بھائی آپ کو ٹھیک ہے کرسچین سے آپ کو پیار ہوگا، کرسچین کو آپ کنورٹ کروائیں. پھر ان کی کتابوں سے پتہ چلتا ہے کہ سارے انسان خدا کی، اللہ کی اولاد ہیں. اللہ نے یہ کہا کہ لیٹس میک اے مین مائی امیج. اور نوسٹرال جو ناک کے بیچ میں جو وہ ہوتا ہے نا، ناک کے بالکل ہی نیچے جو ہے آپ کے ہوٹل سے اوپر، وہاں سے روح پھونکی ہے اللہ نے. ڈیوائن روح آدم میں آئی ہے، جس کے بعد ہم ملٹیپلائی ہوئے ہیں. اچھا ڈیوائن ٹچ جو ہے وہ ہر چیز میں ہے، پہلے سمجھ لیں آپ. پالک میں، گیہوں میں، مکئی میں، جو میں، پھل میں. یعنی کہ لوگ کہتے ہیں ہم ویجیٹیرین ہیں، ہم گوشت نہیں کھاتے. ارے بھائی گوشت نہیں کھاتے، ویجیٹیرین ہو. ویجیٹیرین ویجی بھی تو بڑھتا ہے. آپ نے اس کو بڑھتا ہوا دیکھا ہے؟ آپ ویجی بڑھتا ہے، وہ اس میں بھی ڈیوائن ٹچ ہے. کوئی بھی چیز بغیر ڈیوائن کے لیے. ایون لوگوں کے پاس یہ بھی مشہور ہے کہ پتھر بھی موو ہوتا ہے. جوڈیزم اتنا سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے بہنوں بھائیوں. لوگ کہتے ہیں جادو جادو. بھائی جادو کہاں سے آیا؟ جادو کیسے آپ سمجھیں کہ جادو کیا چیز ہے؟ جادو جو ہے، حضرت ابراہیم کو خدا کی طرف سے ایک کتاب ملی تھی جس کا نام کبالہ ہے. دوسرے الفاظ میں کہہ رہے ہیں زہر. اس میں خدا کا ڈی این اے بھی موجود ہے. اس پہ جو عمل کرتا ہے، یعنی کہ پہلے تو آپ کو یہودیت پہ سارا علم ہونا چاہیے. ان کی جو بھی 21 یا 24 کتابیں ہیں اس پہ ماہر ہونا چاہیے. پھر 40 سال کی ایج آپ کی ہونی ضروری ہے. اس کے بعد آپ کا شادی شدہ ہونا ضروری ہے. پھر با اخلاق با کردار ہونا ضروری ہے. پھر آپ کو اجازت ہے کہ آپ کبالہ سیکھیں. جب آپ وہ سیکھتے ہیں تو آپ سیکھتے ہی رہتے ہیں، چاہے آپ کی عمر 80 سال کی ہو جائے یا 90 سال کی ہو جائے. سمجھیں؟ تو یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو 18 گھنٹے سیکھتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، اور باقی 3 گھنٹے 4 گھنٹے سوتے ہیں. ایک توست کھا لیا، یعنی کہ نہ کھانے کا ہوش نہ پہننے کا ہوش. یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو ڈیسیجن لیتے ہیں. اسرائیل میں یہ وہ لوگ، وہاں آدمی موجود ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ان کی گورنمنٹ کیا کر رہی ہے، ان کی اجازت سے کر رہی ہے. بھائی حضرت ابراہیم کے بعد کئی سو سال کے بعد تو موسیٰ کو وہ کتاب ملی ہے توریت، جس کا مطلب ہے انسٹرکشن. ماؤنٹ سینائی، ماؤنٹ سینائی سعودی عرب میں ہے، یعنی کہ گناہوں کا پہاڑ. اس کا ترجمہ یہ ہے بیسیکلی، کیونکہ گناہ ہوا تھا نیچے جب حضرت موسیٰ گئے تھے اوپر 40 دن میں سمجھنے کے لیے توریت. حالانکہ وہ اللہ چاہتا تو 1 سیکنڈ میں بھی سکھا سکتا تھا، لیکن نہیں، اس پہ تفصیل استاد کی حیثیت سے سکھایا تھا. یہ کانسیپٹ وہیں سے آیا ہے جب اللہ کے روبرو موسیٰ کھڑے ہوئے ہیں اور درخت میں آگ لگی ہوئی ہے لیکن جل نہیں رہا. اس جگہ پہ جہاں پہ اللہ موجود تھا، اللہ نے کہا کہ موسیٰ اپنے جوتے اتارو، یہ جگہ ہولی ہے. اب وہاں سے کانسیپٹ آتا ہے کہ بھائی جوتا اتار کے مسجد میں جاؤ یا مندر میں جاؤ. دیکھیں کانسیپٹ کی بات ہے. یعنی کہ مسیح کے آنے کا پہلا کانسیپٹ اناخ جو تھا وہ 10ویں یا 12ویں اس میں سے آیا تھا. نوح علیہ السلام کے بعد، نوح علیہ السلام سے پہلے، نوح علیہ السلام کا دادا یا پردادا تھا وہ، جس نے، وہ پہلا شخص تھا جس نے بک آف اناخ لکھی تھی، جس کو پہلی بار اللہ اس کو اوپر لے گیا تھا نالج دلانے کے لیے، بتانے کے لیے. پھر جب واپس آیا تو اس سے کتاب لکھی، اور واحد شخص ہے جس کا انتقال نہیں ہوا، اس کو اللہ نے اٹھا لیا. دیکھیے اب وہی کانسیپٹ چل رہا ہے. اب وہ کانسیپٹ کہاں سے آ گیا؟ وہ کرسچینٹی میں آ گیا کہ عیسیٰ کو اٹھا لیا. یہ ہوا. بہرحال یہ ایک لمبی بحث ہے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، دیکھیے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ فلسطین جو ہے پچھلے 3-3.5 ہزار سال سے سن رہے ہیں. اس سے پہلے اس کا نام تھا لینڈ آف کینن، یعنی کہ شم سیمسن ڈیلائلا ایک فلم تھی، نہیں تو آپ ضرور دیکھیں.